अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। छोटी बीबी साहिबा को घर से बाहर मत निकलने देना। दुनिया जाने से पहले हाशिम शाह ने फिर से नूरा को हदायत की थी। उनकी बात सुनकर वो तेजी से बोली, साहिब आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। मैं जहां पर भी जाती हूँ इन्हें अपने साथ लेकर जाती हूँ। इन्हें कहीं भी अकेला जाने नहीं देती। मुझे तुम पर यकीन है नूरा। ये कहकर वो ऑफिस के लिए तैयारी करने लगे। आज उनकी एक बहुत ज़रूरी मीटिंग थी। तकरीबन 2 दिन पहले ही वो लंदन में अपनी बेटी के पास आए थे और उन्हें लग रहा था जैसे उनकी ज़िंदगी में फिर से खुशियाँ लौट आई हों। रमशा उनकी इकलौती बेटी थी जिसे वो बहुत मोहब्बत करते थे। उनकी ये बेटी उनका कुल सरमाया थी जिसे वो खोने से डरते थे। यही तो वजह थी कि वो उसके मामले में हद से ज़्यादा एहतियात करते थे। उन्होंने दुनिया वालों को अपनी बेटी के बारे में कुछ भी नहीं बताया था क्योंकि वो जानते थे कि उनके दुश्मन जगह जगह मौजूद हैं और अगर उनमें से किसी एक को भी हाशिम शाह की कमज़ोरी के बारे में पता चल गया तो वो उनकी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। इस दुश्मनी में वो अपनी बेटी को इस्तेमाल होता हुआ नहीं देख सकते थे, इसलिए उन्हें यही बेहतर लगा कि वो इसे दुनिया से छुपा कर रखें। वो मेंशन के दरवाजे से बाहर निकलने ही लगे थे कि वो भागती हुई आई और ज़ोर से अपने बाबा से लिपट गई। उन्होंने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा, उसके सर पर प्यार करते हुए उसकी खैरियत दरियाफ्त करने लगे, तो वो इशारे से हाँ में सर हिलाने लगी। उसके साथ ही उसने एक पेंसिल और एक डायरी उठा कर रखी थी। उसने बाबा को वहीं पर रुकने का इशारा किया, डायरी पर कुछ लिखना शुरू कर दिया। वो जानते थे कि ज़रूर कोई नई फरमाइश होगी। उन्होंने अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार किया कि अगर उसने बाहर जाने की ज़िद की तो वो उसे बहुत ही प्यार से समझाएँगे, उस पर गुस्सा नहीं करेंगे। जैसा उन्होंने सोचा था वैसा ही हुआ। उसने फिर से बाबा जान से बाहर जाने की फरमाइश की थी। उसकी तहरीर पढ़कर उन्होंने एक गहरी सांस ली, उसे कंधों से पकड़कर प्यार से बोले, देखो बेटा, मैं कुछ भी करता हूँ तुम्हारी बेहतरी के लिए ही करता हूँ। तुम्हें मैंने इस हवेली में इस वजह से ही कैद रखा हुआ है क्योंकि बाहर की दुनिया तुम्हारे लिए खतरा है। तुम बहुत ही मासूम और बहुत ही भोली भाली हो। तुम बाहर की दुनिया में गुजारा नहीं कर सकती। उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। वो जोरों शोर से नफी में सर हिलाने लगी, डायरी पर तेजी से लिखने लगी, बाबा जान, मैंने कभी भी आपसे जिद नहीं की, इस बार कर रही हूँ। सिर्फ और सिर्फ एक बार मुझे नोटिंग हिल कार्निवल, जो कि लंदन में मनाया जाने वाला एक बड़ा त्यौहार था, जहाँ पर सब लोग ये इकट्ठे हुए थे। इस त्यौहार में बहुत ही हल्ला गुल्ला होता था, बहुत सी रस्में की जाती थीं। उसने हमेशा ये त्यौहार सिर्फ और सिर्फ टीवी पर देखा था, मगर इस बार वो अपनी आंखों से देखना चाहती थी। पिछले हाल सालों से वो सिर्फ और सिर्फ बालिग होने का इंतजार कर रही थी। कल रात उसकी सालगिरह थी। वो 18 साल की हो चुकी थी। अब वो कानूनी एतबार से भी इंडिपेंडेंट थी। उसने बाबा जान से जब ज्यादा जिद की तो उन्होंने बेसाख्ता नोरा की तरफ देखा। नुकरानी ने भी आंखों ही आंखों में उन्हें तसल्ली दी, आप बेफिक्र हो जाएं। अगर आप इन्हें बाहर निकलने की इजाज़त दें तो मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि खुद इन्हें अपने साथ लेकर जाऊंगी और साथ लेकर वापस आऊंगी। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नूरा, मैं तुम पर यकीन कर रहा हूँ। अगर मेरी बेटी को कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। ठीक है बेटा, तुम आज चली जाना, लेकिन ज़्यादा देर बाहर मत रहना। वो खुशी से बाबा जान से लिपट गई। वो बहुत ज़्यादा पुरजोश थी। इसका ख्वाब पाया तकमील को पहुंचने वाला था। उसकी आंखों में चमक देखकर हाशिम शाह भी खुलकर मुस्कुरा दिए और फिर तेजी से बैरूनी दरवाज़ा अबूर करते हुए बाहर निकल गए। अभी वो गाड़ी में जाकर बैठे ही थे कि उनके मोबाइल पर कॉल आने लगी। उन्होंने देखा कि सिकंदर शाह का नंबर था। उन्होंने एक गहरी सांस ली। ये उनका सबसे बड़ा दुश्मन था, पाकिस्तान का सबसे बड़ा गैंगस्टर भी। उन्होंने बेजारियत से कॉल अटेंड की तो दूसरी तरफ से उसकी चहकती हुई आवाज़ सुनाई दी, बहुत टाइम हो गया है आपसे मुलाकात नहीं हुई, आपसे मिलने का इरादा रखता हूँ। आप बताएं, पाकिस्तान आने का इंतज़ार करूं या आपके पास लंदन ही आ जाऊं? ये सुनकर एक लम्हे के लिए तो उनका दिल तेजी से धड़क गया था।
کہ آخر اس آدمی کو کیسے پتا چلا کہ وہ لندن میں ہے۔ اگلے ہی لمحے انہوں نے خود پر قابو پایا اور نارمل انداز میں کہا، کچھ ہی دنوں میں پاکستان آ جاؤں گا، فی الحال ایک ضروری میٹنگ ہے جسے اٹینڈ کرنا ہے۔ میٹنگ اٹینڈ کرنے گئے ہیں یا پھر کسی اور کے ساتھ میٹنگ کرنے؟ اس کے لہجے میں حد سے زیادہ چبھن تھی۔ انہیں اندازہ ہو گیا کہ اس شخص کو ان کے خاندان کے بارے میں پتا چل گیا ہے۔ دیکھو سکندر، اگر میں تم سے دوری اختیار کر کے بیٹھا ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم میرے معاملات میں دخل اندازی کرنا شروع کر دو۔ خبردار، جو تم نے میرے خاندان کی طرف نظر اٹھا کر بھی دیکھا، میں تمہاری آنکھیں نوچ ڈالوں گا۔ ارے ارے، آپ ڈر کیوں رہے ہیں؟ بے فکر ہو جائیے، میں آپ کے خاندان کو کچھ نہیں کہوں گا، نہ ہی میں ان بیچاروں کو دیکھ سکتا ہوں۔ میں تو بس آپ سے خیریت دریافت کرنے کو کال ملا رہا تھا۔ فون بند ہونے کے فوراً بعد انہوں نے نورا کو کال ملائی اور اسے سختی سے منع کر دیا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے گھر سے باہر نکلنے کی۔ رمشا، جو کہ تھوڑی دیر پہلے تک کافی پرجوش تھی، بابا کی طرف سے آنے والی کال کے بعد پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ نورا بیگم اسے خاموش کروانے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی، مگر وہ ان کے قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ اسے آج ہر حال میں اس جگہ پر جانا ہی تھا۔ پھر نورا بیگم نے اسی وقت اپنی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ لیا، یہاں تک کہ انہوں نے اپنی نوکری کو بھی رسک میں ڈال لیا۔ انہوں نے اسے تسلی دی کہ تم فکر مت کرو، ہم وہاں پر جائیں گے، لیکن تمہارے بابا سے چھپ کر۔ تمہارے بابا کو اس بارے میں پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ چلو میرا پیارا بچہ، اب جلدی سے اپنے آنسو صاف کرو اور اندر جا کر اپنا ڈریس سلیکٹ کرو۔ ہم تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد یہاں سے نکل رہے ہیں۔ پہلے تو وہ بے یقینی سے ان کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی، اس کے بعد اس نے جلدی سے اپنی پاکٹ میں سے $1000 کا نوٹ نکالا اور نورا بیگم کے ہاتھوں میں رکھ دیا۔ یہ دیکھ کر وہ پریشان ہو گئے اور اسے اتنے پیسے نہیں لینا چاہتی تھی۔ ہر ہفتے ہی وہ ویسے بھی ان کی مدد کر ہی دیتی تھی، مگر رمشا نے انہیں آنکھوں میں تسلی دی اور تیزی سے بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے اس چھوٹی سی لڑکی کی پشت کو گھور رہی تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا تھا۔ اس کے پاس دولت تھی، حسن تھا، اور سب سے بڑھ کر وہ ذہین تھی، معصوم تھی، مگر بیچاری بول نہیں سکتی تھی۔ اس کے بابا نے ہر جگہ سے اس کا علاج کروا کر دیکھ لیا، لیکن ہر بار ہی مایوسی کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ تھوڑے ہی عرصہ پہلے ان کے ایک دوست نے انہیں کال کی اور انہیں کہا کہ اب چونکہ تمہاری بیٹی 18 سال کی ہو چکی ہے، ہم نے تمہیں جس آپریشن کے بارے میں بتایا تھا وہ آپریشن کروا لو، انشاءاللہ کامیاب ہوگا۔ وہ پھر سے بولنے لگے گی۔ انہوں نے جب رمشا سے اس بارے میں بات کی تو وہ روتے ہوئے نفی میں سر ہلانے لگی۔ اب وہ تھک چکی تھی، اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ کسی اور کو مزید اجازت دیتی کہ وہ اس کی ذات پر تجربہ کریں۔ اس نے اپنے بابا جان کو کہہ دیا تھا کہ اگر اس نے ٹھیک ہونا ہوتا تو وہ پہلے ہی ہو جاتی۔ شاید اس کی قسمت میں بولنا ہے ہی نہیں۔ وہ بیٹی کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے تھے، اس لیے انہوں نے بھی اسے زیادہ تنگ نہیں کیا اور خاموش ہو گئے۔ وہ اسے بہت محبت کرتے تھے، ان کے لیے اپنی بیٹی کی خوشی سب سے بڑھ کر تھی۔ اگر وہ اسی طرح سے خوش اور مطمئن تھی تو انہیں اور کیا چاہیے تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ باہر نکلی۔ اس نے لانگ وائٹ کلر کے اسکرٹ پہن رکھی تھی، جبکہ اس کے اوپر بلیک کلر کی شرٹ اور بلیک کلر کی شارٹ سویٹر۔ اس نے بال کھلے چھوڑے تھے، کانوں میں 2 چھوٹے چھوٹے جھمکے تھے، پاؤں میں برانڈڈ شوز، اور چہرہ ہر طرح کے میک اپ سے پاک تھا، مگر اس سادہ سے حلیے میں بھی وہ حسن ڈھا رہی تھی۔ وہ کسی کو بھی بے قابو کر دینے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ کوئی بھی اسے ایک نظر دیکھتا تو اس کا دیوانہ ہو جاتا۔ نورا بیگم نے بے ساختہ اس کی نظر اتاری اور ماسک اس کے حوالے کیا۔ وہ ماسک کو حیرانگی سے دیکھنے لگی۔ بیٹا پہن لو، ضروری ہے، ورنہ وہاں پہ لوگ ایونٹ دیکھنے کے بجائے تمہیں دیکھتے رہیں گے۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے ماسک کا ہاتھ میں پکڑ تو لیا تھا مگر پہنا نہیں تھا کیونکہ اس کی سانس بند ہو جاتی تھی، مگر اس بارے میں نورا بیگم نہیں جانتی تھی۔
थोड़ी देर के बाद वो उस इवेंट पर पहुंच चुके थे जहां पर पहले ही बहुत सारे लोग जमा थे। वो बहुत इंजॉय कर रही थी जब एक छोटा सा बच्चा उसके करीब आकर रुका और उसकी उंगली पकड़ ली। उसने बेसाख्ता नीचे देखा तो वहां पर एक बहुत ही प्यारी छोटी सी लड़की खड़ी थी जिसके घुंघराले बाल बिखरे हुए थे। वो उसकी उंगली पकड़कर खींचने लगी। ये देखकर वो हैरान रह गई, फिर ना चाहते हुए भी उस छोटी सी लड़की के साथ चल दी। वो उसे लेकर कदरे एक वीरान जगह पर चली गई। वो बोल नहीं सकती थी, इसलिए उसे समझ नहीं आ रहा था कि कैसे उस बच्ची से पूछे। वो बहुत ज्यादा कंफ्यूज भी थी। अभी वो गली में मुड़ी ही थी कि किसी ने उसकी नाक पर रुमाल रखा और वो दुनिया जहान से बेगाना हो गई। उसी वक्त ही उस अजनबी निकाब पोश सिकंदर खानजादा को कॉल मिलाई और मुस्कुराते हुए बोला, साहब आपका काम हो गया है, लड़की हमारे कब्जे में है, आप बताएं कि उसे कहाँ पर लाना है। फिलहाल तो उसे मेरे अपार्टमेंट में लेकर आ जाओ, फिर उसके बाद देखेंगे कि आगे उस लड़की का क्या करना है। मुझे इस बार बहुत मजा आने वाला है क्योंकि इस बार मैं हाशिम शाह की कमजोरी के साथ खेल रहा हूँ। मैं देखना चाहता हूँ वो कैसे अपनी बेटी को मेरे पास देखकर तड़पेगा। वो बहुत ज्यादा पुरजोश था। थोड़ी देर के बाद वो उसके अपार्टमेंट में पहुंच चुकी थी। जब वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ तो देखा कि गॉड पहले ही वहां पर खड़ा था। वो बहुत ही गौर से रमशा को देखे चले जा रहा था। ये देखकर उसके माथे पर बल पड़ गए। एक लम्हे की देरी किए बगैर वो उसके सर पर पहुंचा और एक जोरदार घूंसा उसकी नाक पर मार दिया। वो दर्द से बिलबिलाने लगा। उसकी नाक से खून बहने लगा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस लड़की की तरफ नजर उठाकर भी देखने की? जलील इंसान, मैं तुम्हारी आंखें नोच डालूंगा। वो उस वक्त गुस्से से बेकाबू हो गया था। उसकी आवाज बहुत ऊंची हो गई थी। वो भी हड़बड़ा कर उठ बैठी, खौफजदा नजरों से अपने सामने खड़े इस बॉडी बिल्डर को देखने लगी जो उस वक्त एक गार्ड को बहुत बुरी तरह से मार रहा था। बेसाख्ता सिकंदर की नजरें उठी और उसकी नजरों से मिली। एक लम्हे को तो उसे लगा कि वो अगली सांस नहीं ले पाएगा। इस कदर प्यारा और पाकीज़ा हुस्न उसने आज से पहले कभी भी नहीं देखा था। कोई इस कदर हसीन कैसे हो सकता है? उसने बेसाख्ता सोचा। अपने चेहरे पर नजरों की तपिश को महसूस करके वो भी कंफ्यूज हो गई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। गार्ड की हालत काफी बुरी हो चुकी थी। उसने दूसरे आदमी को पुकारा, गार्ड को बाहर ले जाने के लिए कहा और खुद वो उसकी तरफ बढ़ने लगा और वो खौफ की वजह से पीछे की तरफ खिसकने लगी, मगर अचानक ही बेड से नीचे जा गिरी। सर जोर से जमीन पर लगने की वजह से उसके 14 तबक रोशन हो गए थे, जबकि उसकी इस हालत पर वो खिलखिलाकर हंसने लगा। रमशा को उसकी हंसी बहुत जहर लग रही थी। एक तरफ उसके सर में शदीद दर्द हो रहा था, दूसरी तरफ ये इंसान उसका मजाक बना रहा था। किस कदर बद इखलाक इंसान है, उसने बेसाख्ता सोचा। अगर वो बोल सकती तो यकीनन ये कह भी गुजरती। कैसी हो हुसन की मलका? उसने सवाल किया और फिर जवाब तलब नजरों से उसके चेहरे को देखने लगा। रमशा उसे गुस्से से घूरे चले जा रही थी। मैंने कोई मुश्किल सवाल तो नहीं किया, क्या तुम्हारे पास जुबान नहीं है? वो शायद ये बात भूल चुका था कि वो लड़की बोल नहीं सकती। उसकी बात सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए और ये देखकर शिद्दत से उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने जोर से अपने सर पर हाथ मारा। हमेशा ही वो कोई ना कोई गड़बड़ कर देता था और औरतों के मामले में तो खास तौर पर उसे ना तो औरत से बात करने की तमीज थी, न ही कभी उसका किसी से इंटरेक्शन हुआ था। माफ करना, मैं भूल गया था कि तुम बोल नहीं सकती। एक और कड़वा जुमला बोलकर उसने रमशा को रोने पर मजबूर कर दिया। उसने अपनी गर्दन झुका दी और सिसकियां भरने लगी। क्या हो गया है तुम्हें? इस तरह से क्यों रो रही हो? देखो, अगर तुम्हें मेरी कोई बात बुरी लगी है तो मैं तुमसे माफी मांग लेता हूँ। वो यकदम बौखला गया। वो भूल गया था कि उसने हाशिम शाह की बेटी को इसलिए अगवा किया था ताकि वो उससे बदला ले सके और उसे अपने दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल कर सके।
उसे उस वक्त सिर्फ और सिर्फ ये याद था कि एक छोटी सी मासूम लड़की उसके सामने बैठी हुई थी, जिसको पहली ही नजर में देखकर वो दीवाना हो गया था, और अब उसके आंसू सिकंदर को तकलीफ पहुंचा रहे थे। थोड़ी देर के बाद उसने अपनी गर्दन उठाई। उसकी आंखें रोने की वजह से लाल हो गई थीं और एक बहुत ही प्यारा नजारा पेश कर रही थी। सिकंदर को लगा अगर वो उसकी आंखों में देखता रहा तो वो डूब जाएगा। बेसाख्ता उसने निगाहें चुराईं। रमशा ने हाथ से इशारा किया तो वो हांगकांग की तरह उसके चेहरे को देखने लगा। क्या तुम लिख नहीं सकती? उसने डरते डरते सवाल किया कि कहीं ऐसा ना हो कि वो वाकई में ना लिख सकती हो और फिर से रोना शुरू कर दे। रमशा का दिल किया कि वो उसका मुंह नोच डाले। इतनी देर से वो उसे यही तो इशारा कर रही थी कि वो उसे अपनी बात लिख कर देना चाहती है। अब की बार उसने जोरों शोर से हाँ में सर हिला दिया। चलो ये तो अच्छा हो गया, इससे हमें बात करने में आसानी हो जाया करेगी। उसने गहरी सांस ली। जल्दी से अपनी दराज में से डायरी तलाश करने लगा। या अल्लाह, क्या मेरे पास एक पेंसिल और डायरी भी नहीं है? इतना बड़ा गैंगस्टर हूं और इतना गरीब। उसकी बातें सुनकर रमशा को न जाने क्यों हंसी आ रही थी। उसका मुस्कुराते हुए देखकर सिकंदर ने उसे गुस्से से घूरा तो वो मासूम सा चेहरा बनाकर एक जगह पर बैठ गई और अपने नाखूनों के साथ खेलने लगी। वो बाहर निकला, गार्ड को बुलाया और उसी वक्त कहा जाओ और मेरे लिए डायरी और पेंसिल लेकर आओ। बॉस की बात सुनकर वो भी उसे हैरानगी से देखने लगा। साहब जी, लेकिन इसकी क्या जरूरत है? क्या आपने पढ़ना लिखना सीखना है? जलील इंसान, क्या मतलब है तुम्हारी इस बात का? मैंने सीखना है? तुम भूल गए हो मेरे पास डिग्री है। मैं वेल एजुकेटेड बंदा हूँ और बिजनेस कर रहा हूँ। उसकी बात सुनकर वो बौखला गया और माजरत करते हुए कहने लगा, साहब जी, गलती हो गई, दोबारा ऐसी गलती नहीं करूंगा, माफ कर दें। चलो अब जल्दी से जाओ, जो बोला है वो करो। उसने हाथ उठाकर उसे खामोश रहने का इशारा किया और अपना हुक्म सुनाकर फिर से कमरे के अंदर दाखिल हो गया। वो मासूमियत से उसे देखे चले जा रही थी। या अल्लाह, अगर ये लड़की इसी तरह से मुझे देखती रही तो मुझे इससे इश्क हो जाएगा, उसने दिल ही दिल में कहा। ये बात वो ऊंची आवाज में कहने की हिम्मत नहीं रखता था कि पता नहीं उस लड़की का कैसा रद्द-ए-अमल होगा। उसने अपनी जेब से मोबाइल निकाला और नोट पैड ओपन किया और उसके सामने रख दिया। यहाँ पर लिखो जो कुछ भी तुम्हारे दिल में है। जब तक डायरी नहीं आती तब तक तुम मेरा मोबाइल इस्तेमाल कर सकती हो, लेकिन इसे सिर्फ और सिर्फ अपनी बातें लिखने के लिए इस्तेमाल करना। खबरदार जो किसी को कॉल मिलाने की कोशिश की, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो फिर से हाँ में सर हिलाने लगी, जबकि वो सोचने लगा कि आखिर कोई इंसान इस कदर फर्माबरदार कैसे हो सकता है। मोबाइल उसके हवाले करके वो वॉशरूम चला गया, फ्रेश होने लगा। पिछले 10 घंटों से वो मुसलसल जाग रहा था और उस लड़की के होश में आने का इंतजार कर रहा था। जैसे ही वो वॉशरूम गया, उसने जल्दी से मोबाइल पर नंबर डायल करना शुरू कर दिया। वो नहीं जानती थी कि उसका ये मोबाइल एक दूसरे मोबाइल के साथ अटैच है। यहाँ पर जो भी नंबर डायल करो, दूसरे मोबाइल पर फौरन ही नोटिफिकेशन चला जाता है। वो मोबाइल सिकंदर के पास ही था। अपने मोबाइल पर जाहिर होने वाले नोटिफिकेशन को देखकर उसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। वहां से वो कॉल मिलाने की कोशिश कर रही थी और यहाँ से वो मुसलसल कॉल काट रहा था। मैंने तुम्हें कहा है अपने बाबा को कॉल मत मिलाना। तुम उनसे इस वक्त तक बात नहीं कर सकती जब तक कि मैं तुम्हें इजाजत ना दे दूं। सिकंदर की बात सुनकर वो जी जान से लर्ज गई। अगर तुम्हें ये लगता है कि मुझे पता नहीं है कि तुम इस वक्त अपने बाबा का नंबर डायल कर रही हो, तो ये तुम्हारी गलत फहमी है। जो काम कहा है वो करो, और जब मैं बाहर आऊं तो मुझे तुम्हारी सारी कहानी लिखी हुई मिलनी चाहिए, और इस फजूल की कोशिश से भी कोई फायदा नहीं होगा। पहली बार रमशा का दिल तेजी से धड़का था। पहली बार उसे इस इंसान से खौफ महसूस हो रहा था। अब जब वो थोड़ी सी सेटल हो गई तो उसका दिमाग भी सोचने समझने के काबिल हुआ। उसे अंदाजा हो रहा था कि वो उस वक्त अपने बाबा से बहुत दूर है और अपने दुश्मन की दस्तरस में मौजूद है, जो उसके साथ जैसा चाहे वैसा सलूक कर सकता है।
اس کی ذات کو اس کے بابا کے خلاف استعمال بھی کر سکتا ہے۔ اس نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں گرا دیا اور اس کی آنکھوں سے تیزی سے آنسو بہنے لگے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ اس کے ذہن میں اپنے بابا کی باتیں گونج رہی تھیں، جنہوں نے اسے سختی سے منع کیا تھا کہ بیٹا کچھ بھی ہو جائے کبھی بھی حویلی سے باہر قدم نہیں نکالنا۔ میرے بہت سے دشمن ہیں، میں نہیں چاہتا کہ میرے کسی بھی دشمن کو میری کوئی کمزوری ملے۔ وہ اکثر بابا کی باتوں پر یقین نہیں کرتی تھی، اسے کوفت ہوتی تھی اور ان باتوں سے بیزاریت بھی ہوتی تھی۔ وہ سوچتی تھی کہ کیا سارے دشمن صرف بابا کی طاق میں بیٹھے رہتے ہیں؟ مگر آج اسے وہ ساری باتیں یاد آ رہی تھیں۔ آج اسے سمجھ بھی آ رہی تھی کہ کیوں اس کے بابا اسے اتنا چھپا کر رکھتے تھے۔ جب وہ فریش ہو کر باہر نکلا تو اسے دیکھ کر اس نے بے ساختہ اپنی نگاہیں جھکا لی، کیونکہ وہ اس وقت شرٹ کے بغیر تھا۔ مجھ سے شرمانے کی ضرورت نہیں ہے، اب میں تمہارا ہونے والا شوہر ہوں۔ وہ بے چینی سے اس کی طرف دیکھنے لگی، پھر تیزی سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ تم مجھے انکار نہیں کر سکتی۔ اگر اس طرح کی کوئی ہمت کی تو تمہارے بابا جان کو جان سے مار دوں گا۔ تم ابھی شاید مجھے جانتی نہیں ہو، میں جو کچھ بھی کہتا ہوں وہ کر کے بھی دکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہوا اس کے پاس آیا اور موبائل اٹھایا، جہاں پر امشا نے اپنے بارے میں لکھا ہوا تھا کہ وہ کالج کی اسٹوڈنٹ تھی، 18 سال کی تھی، پینٹنگ کرنا اس کا شوق تھا، اس کے علاوہ اسے کتابیں پڑھنا بھی پسند تھا۔ وہ پچھلے 15 سالوں سے بابا کی خاص نوکرانی نورا کے ساتھ لندن میں رہ رہی تھی۔ وہ اپنے رشتہ داروں سے ملنے بھی نہیں جاتی تھی، اس کے علاوہ اس کا کہیں بھی آنا جانا نہیں تھا۔ تو کیا ساری زندگی تم نے ایک حویلی کے اندر رہ کر گزاری؟ سکندر نے حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، تو وہ تیزی سے ہاں میں سر ہلانے لگی۔ تم نے کیسے یہ سب کچھ برداشت کیا؟ میں تو ایک لمحے کی بھی قید برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کی بات سن کر اس کے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ اس نے جلدی سے موبائل اس کے ہاتھوں سے چھینا اور ٹائپ کرنے لگی۔ سکندر نے جب اس کی تحریر پڑھی تو ایک لمحے کے لیے وہ خاموش ہو گیا۔ وہاں پر لکھا ہوا تھا، تم جیسے درندوں کی وجہ سے میں اتنا عرصہ حویلی کے اندر رہی تھی۔ میرے بابا تم جیسے درندوں کی وجہ سے خوفزدہ رہتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم لوگ ان کی معصوم بیٹی کو نوچ ڈالو، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا، تم لوگ پھر بھی مجھ تک پہنچ ہی گئے۔ سکندر کے چہرے کے تاثرات یکدم ہی بدلے تھے، وہ بہت سنجیدہ نظر آنے لگا تھا۔ تمہارے بابا کو ایسے کام نہیں کرنے چاہیے تھے کہ جن کی وجہ سے انہیں یہ خوف ہو کہ ان کی اولاد کو کسی قسم کا کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تمہارے ساتھ جو کچھ بھی ہوگا تمہارے بابا کی وجہ سے ہوگا، اور مزید میں تمہاری یہ تحریر نہیں پڑھوں گا۔ تم سے بات کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ وہ غصے سے وہاں سے باہر نکل گیا تھا، اس کا موڈ بہت بری طرح سے خراب ہو گیا تھا۔ اس نے تو اس لڑکی کو کچھ بھی نہیں کہا تھا، وہ تو اس لڑکی کی بہت عزت کر رہا تھا، اس کا خیال رکھ رہا تھا، مگر شاید اس لڑکی کو یہ سب کچھ راضی نہیں ہے۔ اس نے غصے سے سوچا۔ اسی وقت اس نے ہاشم شاہ کو کال ملائی تھی، تمہاری بیٹی اس وقت میری دسترس میں ہے، مت بھولنا کہ میں بہت ہی ظالم درندہ ہوں، تمہاری بیٹی کے ساتھ جیسا چاہے ویسا سلوک کر سکتا ہوں، مگر تمہیں ایک چھوٹی سی مہلت دے رہا ہوں، تمہارے پاس صرف اور صرف 2 دن کا وقت ہے۔ تم سے جتنے پیسوں کا مطالبہ کیا ہے وہ سارے پیسے میرے اکاؤنٹ میں پہنچنے چاہیے۔ اگر مطلوبہ دن تم نے وہ پیسے میرے حوالے نہ کیے تو اپنی بیٹی کو بھول جانا۔ اس کی بات سن کر ہاشم تڑپ اٹھے، کہنے لگے، تم مجھ سے میری ساری جائیداد مانگ لو لیکن میری بیٹی میرے حوالے کر دو۔ واہ، تم تو اپنی بیٹی سے بہت محبت کرتے ہو ہاشم صاحب، پھر تو تمہارے دل کے ساتھ کھیلتے ہوئے بہت مزہ آئے گا۔ یہ کہہ کر اس نے کھلکھلاتے ہوئے موبائل بند کر دیا تھا۔ اس کا ذہن اب اس وقت بہت تیزی سے حرکت کر رہا تھا۔ اسے اچھی طرح سے پتا تھا کہ اس نے کیا کرنا ہے۔ شام کے وقت وہ اپنے ساتھ مولوی اور چند دوستوں کو لے کر آ گیا، جن کو دیکھ کر رمشا بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ مولوی نے جب اس سے پوچھا قبول ہے تو وہ ہونکوں کی طرح اس کے چہرے کو دیکھنے لگی، پھر زور سے ہاں میں سر ہلانے لگی۔ مولوی صاحب یہ بول نہیں سکتی، آپ اس سے سائن کروا لیں۔ سکندر نے جلدی سے بول پڑا تو باقی سب لوگ حیرت سے اس انسان کی طرف دیکھنے لگے جو ایک گونگی لڑکی سے نکاح کر رہا تھا۔ وہ انسان جو ایک بہت ہی زبردست پرسنالٹی کا مالک تھا، جس کا ایک بڑا بزنس تھا، جو ایک گینگسٹر بھی تھا، وہ کیسے ایک معمولی سی گونگی لڑکی سے
शादी करने के लिए तैयार हो सकता था? यही सवाल था जो वहां पर खड़े हर शख्स के जहन में मचल रहा था, मगर कोई ये नहीं जानता था कि इतना बड़ा गैंगस्टर जो कि किसी से भी मुतासिर नहीं होता था, वो इस मासूम लड़की के हुस्न और इसकी मासूमियत से मुतासिर हो गया है। 5 मिनट के अंदर अंदर वो रमशा हाशिम से रमशा सिकंदर बन चुकी थी। उसकी आंखों में आंसू ठहरे हुए थे। फिलहाल आंसुओं को बचा लो, क्योंकि अब सारी जिंदगी तुमने मेरे पास रोना ही है। मुझसे किसी भी किस्म की नरमी की उम्मीद ना रखना, क्योंकि यहाँ पर मैं तुम्हारे नाज नखरे उठाने के लिए नहीं आया, तुम्हें तकलीफ पहुंचाने के लिए ही तुम्हें यहाँ पर लाया हूँ। न जाने उसके दिल में क्या आया, उसने हाशिम शाह से हर किस्म का राब्ता खत्म कर दिया। दूसरी तरफ हाशिम शाह का गुस्से के मारे बहुत बुरा हाल था। वो उससे बात करने के लिए मचल रहे थे, बेचैन हो रहे थे। उन्होंने तो उसकी मतलूबा रकम का भी बंदोबस्त कर लिया था, मगर दूसरी तरफ सिकंदर साहब का फोन मसलसल ऑफ जा रहा था। वो उसे लेकर एक दूसरे मुल्क चला गया। उसे ये लड़की अपने दिल के बहुत ही करीब लगने लगी थी। वो इस लड़की को अब किसी भी सूरत नहीं खोना चाहता था। वो इस लड़की को अपने पास इसलिए लाया था ताकि उसे इंतकाम ले सके, मगर कब उसका दिल उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया, सिकंदर को अंदाजा ही ना हो सका। वो दुल्हन के रूप में बिस्तर पर बैठी हुई थी। सिकंदर ने अपने मुलाजमों को नसीहत की थी कि वो उसे एक मशरकी दुल्हन के रूप में तैयार करें। वो उस वक्त बहुत ही हसीन लग रही थी। यूं महसूस हो रहा था जैसे आसमान से कोई परी उतर आई हो। वो उसे देखकर अपने होशो हवास से बेगाना होने लगा। उसके करीब जाकर बैठा। अभी उसने रमशा का हाथ पकड़ा ही था कि वो शिकायती नजरों से उसके चेहरे की तरफ देखने लगी। जिंदगी में पहली बार वो उस लड़की का इशारा समझा था। वो अभी इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं थी, उससे थोड़ा सा वक्त मांग रही थी। ना चाहते हुए भी वो उसे थोड़ा सा वक्त देने के लिए तैयार हो गया। देखो लड़की, तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ 15 दिन का वक्त है। उस वक्त मैं अपने आप को जहनी तौर पर तैयार कर लो, क्योंकि इसके बाद तुम्हें एक लम्हे की भी मोहलत नहीं मिलेगी। तुमसे अपने सारे हक सूद समेत वसूल करूंगा। अब तो तुम्हारा शौहर हूं, तुम पर शरई हक रखता हूं, जिससे तुम मुझे मना नहीं कर सकती। लेकिन तुम्हारी जहनी हालत और तुम्हारी उम्र को देखते हुए मैं तुम्हारे साथ अगर थोड़ी सी नरमी इख्तियार कर रहा हूं, तो इसका नाजायज फायदा ना उठाना, वरना बहुत नुकसान उठाओगी। उसकी बात सुनकर रमशा फीके से अंदाज में मुस्कुरा दी थी। अगली सुबह बहुत ही रोशन और खुशगवार थी। उन्होंने उस वक्त समंदर के किनारे एक छोटा सा हट ले रखा था। सुबह के वक्त जब वो खिड़की में जाकर खड़ी हुई तो बाहर का नज़ारा देखकर चंद लम्हों के लिए मबहूत ही रह गई। बाहर का नज़ारा बहुत ही खूबसूरत था। समंदर का ठाठे मारता हुआ पानी उसे बार बार अपनी तरफ मतवज्जो कर रहा था। एक नज़र उसने सोए हुए सिकंदर पर डाली। कुछ सोचते हुए तेजी से हट से बाहर निकल गई। वो उस वक्त समंदर के किनारे चहलकदमी कर रही थी। दूसरी तरफ जब सिकंदर की आंख खुली और उसने कमरे को मुकम्मल तौर पर खाली देखा, तो वो यकदम ही परेशान हो गया। वॉशरूम में जाकर चेक किया तो वो वहां भी मौजूद नहीं थी, न ही वो ड्रेसिंग रूम में थी। दूसरा कमरा भी खाली था। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। उसे शिद्दत से कुछ गलत होने का एहसास हो रहा था। यूं महसूस हो रहा था जैसे किसी ने उसके दिल को अपने हाथों में दबोच लिया हो। वो बाहर निकला तो वो उसे थोड़े ही फासले पर हंसती खेलती नजर आई और यकदम ही उसका दिल पुरसकून हो गया। ये लड़की क्यों मेरे दिल के इतने करीब हो गई है? उसने खुद से सवाल किया था, मगर उसे कोई जवाब न मिला। वो तेजी से उसकी तरफ गया, गुस्से से घूरते हुए बोला, ये क्या तरीका है? तुमने तो मुझे डरा दिया था। इस तरह कौन बगैर बताए बाहर आता है? तुम तो इस जगह के बारे में जानती भी नहीं हो। तुम्हारे साथ कोई हादसा पेश आ सकता है। दोबारा इस तरह की कोशिश मत करना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। एक ही सांस में उसने उसे इतनी सारी बातें कर डाली थी। जवाब में रमशा बस मुस्कुराते हुए उसे देखे चले जा रही थी। रात के वक्त जब वो सोने के लिए लेटी तो वो उसके सराहने आकर बैठ गया था। उसके बालों में उंगलियां फेर रहा था, अपने जज्बात का इजहार कर रहा था। वो उसे बता रहा था कि कैसे एक ही नज़र में वो उससे मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया। उसे इस बात से फर्क नहीं पड़ता
کہ اس کی بیوی بول نہیں سکتی، یا اس کے باوجود بھی وہ اس سے بے تحاشا پیار کرتا ہے اور ہمیشہ کرتا رہے گا۔ شاید نکاح کی طاقت تھی کہ رمشا بھی اب اس انسان کو پسند کرنے لگی تھی۔ جس چیز نے رمشا کو سب سے زیادہ متاثر کیا تھا وہ یہ تھی کہ سکندر نے ایک بار بھی اس کے گونگے پن کا مذاق نہیں بنایا تھا، نہ ہی اس کی معصومیت کا ناجائز فائدہ اٹھایا، وگرنہ اگر اس کی جگہ کوئی اور گینگسٹر ہوتا تو وہ اب تک اس کی عزت کو تار تار کر چکا ہوتا، مگر سکندر نے ایسا نہیں کیا تھا۔ اس نے اس چھوٹی سی لڑکی کو عزت بخشی تھی، اس سے نکاح کیا تھا، مگر اس کے باوجود بھی اس کے قریب نہیں گیا تھا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ رمشا کو برا لگ جائے۔ وہ جو کچھ بھی کرنا چاہتا تھا اس کی مرضی کے مطابق کرنا چاہتا تھا، اسے عزت دے رہا تھا، اور ایک عورت کو عزت ہی تو چاہیے ہوتی ہے۔ پورا دن وہ لوگ گھومتے پھرتے رہے، دن تیزی سے گزرتے چلے جا رہے تھے۔ وہ اب حد سے زیادہ سکندر کے قریب ہو گئی تھی۔ اس کا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا اسی کے دم سے تھا۔ وہ اگر کبھی کسی دن لیٹ ہو جاتا تو رمشا پریشان ہونے لگتی تھی۔ رات 12 بجے روز وہ اسے اٹھاتا، اسے کچن میں لے جا کر اس کے لیے میگی بناتا تھا۔ اب تو ان دونوں کو اس کی عادت ہو چکی تھی۔ رات 12 بجے خود بخود دونوں کی آنکھ کھل جاتی تھی۔ اس نے کبھی بھی زندگی میں اتنا انجوائے نہیں کیا تھا جتنا انجوائے وہ اس گینگسٹر کی دسترس میں کر رہی تھی۔ اگر کوئی اسے اس لڑکی کے ناز نخرے اٹھاتا ہوا دیکھ لیتا تو یقین ہی نہ کر سکتا کہ یہ وہی گینگسٹر ہے جس کے نام سے پوری دنیا کانپتی ہے۔ شام کا وقت تھا، وہ دونوں واپس آ رہے تھے۔ رمشا نے ہیلز پہنی ہوئی تھی جس کی وجہ سے اسے چلنا مشکل ہو رہا تھا۔ جب سکندر نے یہ دیکھا تو اسے بازوؤں میں اٹھا لیا، مگر رمشا کی اڑی ہوئی رنگت کو دیکھ کر اس کا دل تھوڑا سا عجیب ہوا تھا کہ اب تو انہیں ایک دوسرے کے ساتھ بہت وقت گزر گیا تھا، مگر اس کے باوجود بھی وہ اس کے قریب جانے پر اس طرح ہی ڈر جاتی تھی۔ اس نے آہستگی سے اپنی بیگم صاحبہ کو نیچے اتارا، اس کے پاؤں سے ہیلز نکالی اور اپنے جوتے اسے پہنا دیے۔ اب وہ دونوں سڑک پر اس طرح چل رہے تھے کہ سکندر نے اپنے ہاتھوں میں اپنی بیوی کی ہیلز اٹھا کر ننگے قدموں چل رہا تھا، جبکہ رمشا نے اس کے جوتے پہن رکھے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مکمل لگتے تھے، لیکن رمشا میں جو ایک چھوٹا سا نقص تھا اس کی وجہ سے اکثر ہی وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی تھی۔ پھر رات کا وقت تھا، وہ کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ جب وہ اندر داخل ہوا تو اس نے ایک چھوٹا سا کاغذ سکندر کے حوالے کیا جہاں پر لکھا تھا کہ میں چاہتی ہوں میری آواز واپس آ جائے۔ کسی نے ابا جان سے بات کی تھی کہ اگر میرا اب آپریشن ہو تو میں ٹھیک ہو سکتی ہوں۔ دیکھو، اگر تو تم یہ سب کچھ میری وجہ سے کر رہی ہو تو تمہیں یہی کہوں گا کہ مجھے سب سے فرق نہیں پڑتا۔ اس نے پھر سے کاغذ پر لکھنا شروع کر دیا، نہیں، یہ میں اپنی وجہ سے کر رہی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ میری آواز واپس آ جائے اور میں پہلے سے بولنا شروع کر دوں۔ دراصل بچپن میں اس کے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا تھا جس کی وجہ سے اس کی آواز چلی گئی تھی۔ سکندر نے اس کی اس خواہش کو بھی پورا کر دیا۔ اس نے دنیا کے سب سے اسپیشل ڈاکٹر سے اپنی بیوی کا آپریشن کروایا تھا اور یہ آپریشن بھی کامیاب ہو گیا تھا۔ رمشا نے جب پہلی بار اپنی آواز سنی تو خوشی سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وہ زور سے اس سے لپٹ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ اس انسان کا جتنا بھی شکر ادا کرتی کم تھا جس نے اسے جینا سکھا دیا تھا۔ پہلے وہ پچھتا رہی تھی کہ کیوں اس دن اس نے اپنے بابا کی بات نہیں مانی اور وہ گھر سے نکل گئی، مگر آج اسے اپنے اس فیصلے پر بھی خوشی ہو رہی تھی۔ اگر وہ اس دن گھر سے نہ نکلتی تو وہ کیسے اس انسان سے مل سکتی تھی؟ وہ اسے لے کر گھر واپس جا رہا تھا، اچانک ہی کالے کالے رنگ کی گاڑیاں ان کے آگے پیچھے آ کر رک گئیں، ساتھ ہی فائرنگ شروع ہو گئی۔ ایک گولی سکندر کے کندھے پر جا کر لگی جبکہ دوسری گولی اس کے بازو کو چھو کر گزر گئی۔ وہ بہت بری طرح سے زخمی ہو گیا تھا۔ یہ دیکھ کر وہ چیخنے چلانے لگی۔ اسی وقت ایک آدمی ان کی گاڑی کی طرف بڑھا اور اسے گھسیٹتے ہوئے لے کر چلا گیا۔ جب اسے ہوش آیا تب وہ اپنے گھر پر موجود تھی۔ اپنے باپ کو دیکھنے کے بعد وہ زور زور سے سکندر کا نام پکارنے لگی۔ پہلے تو اپنی بیٹی کی آواز سن کر وہ خوش ہوئے، پھر حیران ہوئے کہ وہ سکندر کو کیوں پکار رہی ہے۔ وہ اپنے بابا کے قدموں میں گر گئی تھی، روتے ہوئے صرف ایک ہی بات کر رہی تھی،
بابا سکندر کو بچا لیں، خدا کے لیے سکندر کو بچا لیں، اسے گولی لگی ہے، اس کا خون بہ رہا تھا، سکندر مر گیا ہے۔ یہ بات سن کر اسے لگا ساتوں آسمان اس کے اوپر آ کر گر گئے ہیں۔ بے یقینی سے وہ اپنے باپ کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی، نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہنے لگی، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، وہ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتا، اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، وہ ساری زندگی میرے ساتھ رہے گا، وہ میرے ساتھ بوڑھا ہوگا۔ وہ ہذیانی انداز میں چلا رہی تھی۔ ہاشم صاحب کو اس کی ذہنی حالت پر شک ہونے لگا۔ انہوں نے اپنی بیٹی کو ہاتھ لگانے کی کوشش کی تو وہ چیختے ہوئے بولی، ہاتھ مت لگائیے گا، مجھے نفرت ہے آپ سے، آپ نے میرے شوہر کو مار دیا۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ انہوں نے بے یقینی سے اس سے پوچھا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، اس انسان نے مجھ سے نکاح کیا تھا۔ آپ جانتے ہیں، نکاح کے باوجود بھی وہ کبھی میرے پاس نہیں آیا، نہ کبھی اس نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی، کیونکہ وہ میری عزت کرتا تھا، مجھ سے محبت کرتا تھا۔ اس انسان نے مجھے جینا سکھایا، اسی انسان کی بدولت میں بولنے کے قابل ہوئی ہوں۔ اور آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اس انسان کو مجھ سے چھین لیا۔ بابا، آپ اس قدر ظالم کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ اس وقت چھوٹے بچوں کی طرح رو رہی تھی، اور پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ اس دن کے بعد اس نے پھر سے بولنا چھوڑ دیا۔ وہ مکمل طور پر خاموش ہو گئی تھی۔ نہ تو وہ کسی سے بات کرتی تھی، نہ کسی سے ملتی تھی، نہ اپنے باپ کے پاس جا کر بیٹھتی تھی۔ دن تیزی سے گزرتے جا رہے تھے، وہ حد سے زیادہ کمزور ہو چکی تھی۔ اسے لگ رہا تھا جیسے اس کی زندگی کا مقصد ہی ختم ہو گیا ہے۔ ایک شام جب وہ اپنے کمرے میں بیٹھی پینٹنگ کر رہی تھی، جب اسے محسوس ہوا کہ وہی جانی پہچانی خوشبو کمرے کے اندر داخل ہوئی ہے، بے ساختہ نظریں پلٹ کر دیکھا تو وہاں پر سکندر کھڑا تھا۔ چند لمحوں کے لیے تو اسے اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آیا۔ وہ تیزی سے بھاگتی ہوئی اس کے پاس گئی، اس نے سکندر کے چہرے پر زور سے تھپڑ مارا اور پھر اس کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے پتا تھا تم زندہ ہو، تم مجھے چھوڑ کر جا ہی نہیں سکتے۔ اس نے اپنے دل کی طرف اشارہ کیا اور بولی، یہاں پر ایک امید باقی تھی، اور دیکھو اللہ تعالیٰ نے میری امید ختم نہیں کی۔ تمہارے ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھائی تھیں، کیسے تمہیں چھوڑ کر جا سکتا تھا؟ ہاشم صاحب کو اس وقت کمرے کے دروازے کے باہر ہی کھڑے تھے، اپنے داماد کی باتیں سن کر مسکرانے لگے۔ وہ انسان کسی زمانے میں ان کا سب سے بڑا دشمن تھا۔ ان کی خواہش تھی کہ وہ اس انسان کو جان سے مار دیں، اور اب اپنی بیٹی کی وجہ سے انہوں نے اس انسان سے دوستی کا ہاتھ ملا لیا تھا۔ تقریباً 1 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں پیارے سے بیٹے سے نوازا، جس سے ان کی زندگی مکمل ہو گئی۔ سکندر نے تمام غیر قانونی سرگرمیاں چھوڑ دی تھیں، کیونکہ وہ اپنی بیوی اور اپنے خاندان کو رزق میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔